बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं मौलाना फैसल एडवोकेट और मैं अपने यूट्यूब चैनल के जरिए आपसे मुखातिब हूँ। नाजरीन, कल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इमरान खान साहब की गिरफ्तारी को गैर कानूनी करार दे दिया गया था और उन्हें रिहा करने का हुक्म भी कर दिया गया था जारी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से। वो फिर पुलिस लाइन गेस्ट हाउस जो था उसमें इमरान खान साहब रहे। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अहकामात के मुताबिक जो है उनको पेश किया गया इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उनको 2 हफ्तों की जमानत जो है वो मिल गई है। वो अल कादिर ट्रस्ट केस जिसमें उनको गिरफ्तार किया गया था पाकिस्तान में, जब वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपनी बेल एप्लीकेशन के लिए आए हुए थे और रेंजर ने उन्हें गिरफ्तार किया था। अब जो सूरत हाल है वो ये है कि लाहौर से पुलिस पहुंची हुई थी इमरान खान साहब को गिरफ्तार करने के लिए और फिर इमरान खान साहब ने इस खदशे का इजहार भी किया। और आज रिवायती तौर पर जैसे एक होता है कि गिरफ्तारी में आदमी के आसाब जो है वो जवाब दे जाते हैं या आदमी कमज़ोर महसूस करता है अपने आप को, बेबसी का भी इजहार किया जाता है बहुत सारे गिरफ्तार लोगों की जानिब से। लेकिन आज इमरान खान साहब ने फिर एक बार साबित किया कि वो मर्द आहन हैं, उनके आसाब बहुत मजबूत हैं और जिन लोगों से उनकी जंग है वो उस जंग में वो अपनी जो किसी भी किस्म की कमजोरी का इजहार नहीं करना चाहते और ना उन्होंने किया। आज जब वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश हुए तो फिर सहाफ़ियों से गैर रस्मी उनकी मुलाकात हुई। आज फिर उन्होंने जो हमारे आर्मी चीफ है उसके हवाले से जो कुछ कहा वो मैं आपको बता देता हूँ कि उन्होंने क्या कहा। उन्होंने ये आज कहा कि जी ऐसा लग रहा है जैसे मुल्क में मार्शल लॉ डिक्लेयर हो गया है, मुझे अगवा किया गया, किधर गई पुलिस, किधर गया कानून। पंजाब पुलिस मुझे गिरफ्तार करने के लिए बाहर मौजूद है, मुझे गिरफ्तार किया गया तो वही रद्द अमल आएगा, नहीं चाहता कि वही हालात पैदा हों, आपको आगाह कर रहा हूँ। ये उन्होंने अपने वकील से कहा, हामिद खान साहब से। और आज फिर उन्होंने वो बात दोहराई कि जुडिशल कॉम्प्लेक्स पर आईएसआई का कंट्रोल था, गिरफ्तारी पर मजामत नहीं करूंगा, हाई कोर्ट में मुझे मारा गया, ये मेरा मुल्क, मेरी फौज और मेरी अवाम है, किसी सूरत पाकिस्तान से बाहर नहीं जाऊंगा। जिस तरह मुझे उठाया गया वो आर्मी चीफ की मर्जी के बगैर हो ही नहीं सकता। मेरे साथ जो कुछ हुआ है उसके जिम्मेदार आर्मी चीफ है, उन्हें डर है कि मैं इख्तियार में आया तो उन्हें डी नोटिफाई कर दूंगा, ये इमरान खान साहब ने कहा। फौज ने अब ये जो सारी गुफ्तगू हुई है इसमें कहीं ये तासुर नहीं मिलता कि इमरान खान साहब जो है वो बहरहाल इस वक्त डरे हुए हैं। उन्होंने जो पहले उनका मौक़िफ़ था आज फिर उन्होंने उसका इयादा किया आर्मी चीफ पर, फिर आज उन्होंने वाज़ेह नाम लिया और कहा कि जी जो कुछ हुआ उनकी मर्जी के बगैर नहीं हो सकता। लेकिन उसके साथ साथ उन्होंने एक किस्म की, मैं समझता हूँ, वार्निंग भी दी है कि अगर मुझे दोबारा गिरफ्तार किया जाता है तो फिर ऐसा रद्द अमल आएगा। और ये धमकी नहीं है, किसी हद तक मैं समझता हूँ उनकी बात दुरुस्त है। लेकिन उन्होंने ये कहा कि मैं लोगों को ये भी कहता हूँ कि पुरअमन रहें, एहतजाज करें, लेकिन किसी किस्म की पुरतशद्दुद कार्रवाइयाँ जो हैं वो बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को नहीं करनी चाहिए। अब ये इमरान खान साहब कह रहे हैं, अब रियासत क्या कर रही है, रियासती इदारे क्या कर रहे हैं। आप ये देखें कि इमरान खान साहब के साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी जो रहनुमा हैं, सेक्रेटरी जनरल हैं असद उमर साहब, उनको गिरफ्तार किया गया। शाह महमूद कुरैशी साहब को गिरफ्तार किया गया। फवाद चौधरी साहब जो है उनको भी गिरफ्तार किया गया। इजाज चौधरी गिरफ्तार हैं, शीरी मजारी गिरफ्तार हैं, यास्मीन राशिद बुजुर्ग खातून हैं, कैंसर पेशेंट हैं, उनको गिरफ्तार किया गया। सरफराज चीमा साहब हमारे पंजाब के गवर्नर भी रहे, उनको भी गिरफ्तार किया गया। साही साहब को गिरफ्तार किया गया। अली मोहम्मद खान जो हैं उनको भी गिरफ्तार कर लिया गया और बहुत सारे लोग जो हैं उनको गिरफ्तार किया गया। महमूदुर रशीद और हमाद अजहर को जो है वो पुलिस पागल होकर ढूंढ रही है कि उनको भी गिरफ्तार किया जाए। ये तो वो लोग हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जिनका ताल्लुक है। लेकिन इमरान रियाज साहब जो है उनको भी सियालकोट में गिरफ्तार किया गया, उनका डिटेंशन ऑर्डर जारी कर दिया गया डिप्टी कमिश्नर सियालकोट की जानिब से। आफ्ताब इकबाल साहब जो है उनको भी गिरफ्तार किया गया। वो तो खैर चूंकि पेटिशन हुई और आज फिर उनको कोर्ट में पेश भी कर दिया गया और कोर्ट ने उनको रिहा करने का हुक्म जो है वो भी दे दिया। अब रियासत जो है उसकी इस वक्त जो तरजीह है वो यही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को किसी तरह क्रश कर दिया जाए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों के ना बुनियादी इंसानी हकूक हैं, ना उन्हें इंसान समझा जा रहा है, ना ही उन्हें इंसानों की तरह डील किया जा रहा है। कुछ रियासती इदारे या कुछ लोग वो ये कहते हैं कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने घेराव जलाओ किया है, आर्मी की और दीगर तनसीबात पर हमला किया है। इसमें कोई शक नहीं है कि इस किस्म के जो काम हैं उनकी बहरहाल किसी सूरत हिमायत नहीं की जा सकती। लेकिन एक ख्याल आपको भी रखना होगा कि ये जो रेस्पेक्ट होती है ये रेसिप्रोकल होती है, ये किसी एक फरीक की जानिब से ये जबरदस्ती रेस्पेक्ट किसी से नहीं करवाई जा सकती। हाँ, रेस्पेक्ट अगर आप ये चाहते हैं कि आपकी रेस्पेक्ट की जाए तो फिर ये आप पर लाजिम है और आपके लिए जरूरी है कि आप भी वैसी ही रेस्पेक्ट दें। जब पाकिस्तान की एक मकबूल पार्टी,
ایک پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی کے لیڈر کو آپ کالر سے پکڑیں گے, انہیں دھکے دیں گے, ان کو غیر آئینی, غیر قانونی اور غیر اخلاقی طریقے سے ناجائز اور جیلی مقدمات میں, بھونڈے مقدمات میں, بیس لیس قسم کے ایلیگیشن میں جب ان کو گرفتار کریں گے, آپ ان کی چادر اور چار دیواری کا, ان کے گھروں کا تقدس پامال کریں گے, آپ ان کی خواتین کے ساتھ بدتمیزی کریں گے, آپ ان کی خواتین کو مارے پیٹیں گے, آپ سڑکوں پر خود ایسی فوٹیجز موجود ہے کہ پاکستان میں پنجاب پولیس بھی اور اسلام آباد پولیس بھی لوگوں کی گاڑیوں کو توڑ رہے ہیں, لوگوں کی املاک کو خود بھی نقصان پہنچا رہے ہیں. تو جب آپ کے ریاستی ادارے اس قسم کے غیر آئینی, غیر قانونی اور غیر اخلاقی اقدامات میں ملوث ہوں گے تو پھر لوگوں سے یہ توقع کی جائے کہ لوگ یہ سب کچھ نہ کریں, تو یہ آپ کی توقع جو ہے یہ غلط ہے. جو کچھ آپ کر رہے ہیں اس کا جواب ویسا ہی آئے گا, آنا نہیں چاہیے. میں کسی کو اکسا نہیں رہا اور نہ ہی میرا یہ مقصد ہے, لیکن جب پولیس کسی کے گھر میں گھسے گی, وہاں توڑ پھوڑ کرے گی, ان کی خواتین کو بے عزت کرے گی, ان کو مارے پیٹے گی, تو پھر بدلے میں پولیس کو یا کسی بھی پاکستان میں قانون نافذ کرنے والے ادارے کو اگر وہ یہ کام کرے گا تو پھر بدلے میں گلدستے نہیں ملیں گے, بدلے میں آپ کو ہار نہیں پہنائے جائیں گے, بدلے میں آپ کو گالی ملے گی, آپ کو پتھر ملے گا, آپ کو لاٹھی ملے گی. اور اگر بہت زیادہ جس طرح لوگ ہوتے ہیں تو پھر بدلے میں لوگ آتشی اسلحہ کا بھی استعمال کرتے ہیں, اور ہوا ہے. بدقسمتی یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ یہ جو کچھ ہو رہا ہے اس میں بہت ساری جانیں ضائع گئی ہیں. ایک اطلاع یہ بھی ہے کہ 150 سے زائد لوگ جو ہیں وہ اس فسادات میں اور اس احتجاج اور گھیراؤ جلاؤ میں اپنی جانوں سے نذرانے پیش کر چکے ہیں. اب یہ وہ ایک شعر ہے نا کہ یہ خون خاک نشینا تھا رزق خاک ہوا, تو یہ خون جو ہے اب یہ کس کے سر جائے گا؟ وہ لوگ جو دو لوگوں کی خواہش پر جنہوں نے اس پورے ملک کو ایک ایسی آگ میں جھونک دیا ہے جس کو بجھانا بہت مشکل ہو رہا ہے. اللہ کرے یہ آگ مزید نہ بھڑکے اور یہ آگ بجھ جائے, لیکن ریاستی اداروں کی طرف سے اب تک جو کچھ کیا جا رہا ہے وہ اس آگ پر تیل ڈالنے والا کام ہے. ریاستی اداروں کو سوچنا چاہیے کہ ملک خواہشات پر نہیں چلتے بلکہ ملک آئین اور قانون کے مطابق چلتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ فضل الرحمان صاحب نے آج میں سمجھتا ہوں ایک انتہائی خطرناک کارڈ کھیلا ہے. انہوں نے ایک گفتگو کی ہے, جو گفتگو میں باقی باتیں ہیں وہ ایک طرف, لیکن پاکستان تحریک انصاف کے یہ اس تشدد والے اور یہ احتجاج والے جو بھی میڈیا رپورٹ کرتا رہا اس پر انہوں نے باتیں کی ہیں کہ جی ہم تو پہلے نشاندہی کر چکے تھے کہ یہ ملک کے لیے خطرہ ہے, یہ اس ملک کی سالمیت کے لیے خطرہ ہے. لیکن اس سے زیادہ جو انہوں نے خطرناک بات کی ہے وہ یہ کی ہے کہ کیا ان لوگوں کو مسلمان بھی کہا جا سکتا ہے؟ اب یہ پاکستان کی ایک مذہبی پارٹی, ایک سیاسی پارٹی بھی ہے, اور اس کے ایک بڑے لیڈر کی طرف سے, ایک بڑے رہنما کی طرف سے فضل الرحمان صاحب جو ہے ان کا طرز سیاست یا ان کے آپ اختلاف کر سکتے ہیں, لیکن اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ فضل الرحمان صاحب جو ہے وہ بہرحال پاکستان کی ایک بڑی سیاسی مذہبی پارٹی کے سربراہ ہیں, اور ان کی بات کی ایک اہمیت ہے اور ان کی بات کا ایک وزن ہے. آج وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کیا ان لوگوں کو مسلمان بھی کہا جا سکتا ہے؟ دوسرے لفظوں میں یہ ایک پھر سے ایسی آگ جلانے کی کوشش کی جا رہی ہے جس میں فضل الرحمان صاحب خود بھی ان کا وہ اس لپیٹ میں آ سکتے ہیں. خدا کے لیے لوگوں کے ایمان کا, لوگوں کے مذہب کا, لوگوں کے دین کا فیصلہ جو ہے یہ آپ نہ کریں. کسی کا ایمان کیسا ہے یہ فیصلہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے کرنا ہے, یہ آپ اور میں نہیں کر سکتے. اس بنیاد پر پہلے بھی عمران خان صاحب پر ایک قاتلانہ حملہ ہو چکا ہے منصوبہ بندی کے تحت, اور اب جب پاکستان کی ایک بڑی پارٹی کے ایک مذہبی رہنما کی جانب سے یہ کہا جائے کہ جی ان لوگوں کو مسلمان بھی نہیں کہا جا سکتا, تو وہ لوگ جو جذبات سے زیادہ کام لیتے ہیں اور عقل سے زیادہ کام نہیں لیتے, ایک قسم کی ان کو اجازت مل جاتی ہے ایسی گفتگو کے بعد کہ جی ٹھیک ہے پھر پاکستان تحریک انصاف کے لوگ جو ہیں یہ شاید جینے کے قابل نہیں اور واجب القتل ہے, تو خدا را اس پریکٹس کو بند کیا جائے. اس قسم کی گفتگو جو ہے یہ مزید اس ملک میں آگ لگانے کا باعث بنے گی. امید ہے فضل الرحمان صاحب اپنی یہ جو گفتگو انہوں نے کی ہے اس سے وہ ایک دفعہ پھر شاید اس پہ اظہار کریں گے کہ پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے میری یہ کہی گئی جو بات ہے کہ ان کو مسلمان بھی کہا جا سکتا ہے یا نہیں, یہ میں واپس لیتا ہوں. وہ بھی ہماری طرح مسلمان ہیں اور ان کو بھی اس ملک میں ویسی حقوق حاصل ہیں جیسے پاکستان کے دیگر لوگوں کو ہیں. تو کھیل جو ہے اب آخری اس میں داخل ہو گیا ہے. پاکستان میں سویلین بالادستی کی یہ جنگ جو ہے یہ عمران خان صاحب لڑ رہے ہیں. باقی پاکستان کے جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں بشمول پاکستان پیپلز پارٹی کے, وہ اسٹیبلشمنٹ اور اسٹیبلشمنٹ کی قوت کے آگے انہوں نے گھٹنے ٹیک دیے ہیں, بلکہ گھٹنے نہیں ٹیکے ماتھا بھی ٹیک دیا ہے. ایک اکیلے عمران خان صاحب ہیں
جو یہ جنگ لڑ رہے ہیں. میں ذاتی طور پر بھی اس چیز کا قائل ہوں کہ پاکستان میں حق حکمرانی جو ہے وہ بہرحال لوگوں کے منتخب کردہ جو لوگ ہیں ان کا ہے. پاکستان کا کوئی ادارہ یا پاکستان کے کسی ادارے میں بیٹھے ہوئے چند لوگ یہ فیصلہ نہیں کر سکتے کہ پاکستان کیسے چلے گا. ناظرین، آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں. تب تک اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.